अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो उर्दू ज़बान की चौथी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर 17। पाठ का नाम है क़ुव्वत कहरवाई या बरक़ या बिजली। क़ुव्वत कहरवाई या बरक़ या बिजली। तो आप वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। तो आइए हम पढ़ना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इसी चैनल पर हम नूरानी कायदा का भी वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1, मकतबों में बाज़ लड़के ये खेल खेला करते थे। मकतबों में बाज़ लड़के ये खेल खेला करते थे कि कबूतर या किसी और जानवर का ताज़ा पर लेकर इसको तख्ती या स्लेट पर रखते हैं। एक कबूतर या किसी और जानवर का ताज़ा पर लेकर उसको तख्ती या स्लेट पर रखते हैं। एक हाथ से उसकी डंडी दबाकर दूसरे हाथ की उंगलियों जल्दी जल्दी इसके ऊपर चंद बार रगड़ते हैं। एक हाथ में इसकी डंडी दबाकर दूसरे हाथ की उंगलियां जल्दी जल्दी इसके ऊपर चंद बार रगड़ते हैं। ऐसा करने से पर कारवां रवां खुल जाता है। पर कारवां रवां खुल जाता है। नंबर 2, उस वक्त एक बारीक सोत का टुकड़ा थोड़ी दूर से इस पर को दिखाए तो वो दौड़कर इसको पमट जाता है। इस वक्त एक बारीक सोत का टुकड़ा थोड़ी देर से इसको दिखाए तो वो दौड़कर इसको पमट जाता है। अगर इस हालत में पर को दीवार से लगा दें तो उसका हर एक रेशा दीवार को पकड़ लेता है। अगर इस हालत में पर को दीवार से लगा दें तो इसका हर एक रेशा दीवार को पकड़ लेता है। नंबर 3, तुम शीशे के ऊपर के कपड़े या खसके हाथ पर रगड़ कर सूत या कागज का हल्का सा टुकड़ा इसके करीब लाओगे तो वही तमाशा नजर आएगा। तुम शीशे को ऊन के कपड़े या सख्त खुश्क हाथ पर रगड़कर सूत या कागज के हल्का सा टुकड़ा इसके करीब लाओगे तो वही तमाशा नजर आएगा जो पर के रगड़ने से नजर आया था। यही कौत मुकनातीश में होती है। जो लोहे को अपनी तरफ खींच लेता है। नंबर 4, तुम ये तमाशा देखकर ताज्जुब करोगे कि ये कैसा तलशम और कैसा शाबदा है। हकीकत में ये तो ना तलशम है और ना शाबदला बल्कि एक कुदरती खाशा है जिससे तुम नावाकिफ हो।
کو قوت کہربائی یا برق یا بجلی کہتے ہیں۔ اسی کو قوت کہربائی یا برق یا بجلی کہتے ہیں۔ نمبر 5، اہل حقیقت نے دریافت کیا ہے۔ اہل حقیق نے دریافت کیا ہے کہ زمین و ہوا اور تمام اشیاء کے اندر زبان میں ہے، کہ زمین، ہوا اور تمام اشیاء کے اندر زبان میں ہے۔ ایک نہایت لطیف چیز پھیلی ہوئی ہے، ایک نہایت لطیف چیز پھیلی ہوئی ہے، لیکن ہر چیز میں وہ ظاہر نہیں ہوتی، لیکن ہر چیز میں وہ ظاہر نہیں ہوتی، بلکہ بعض چیزوں میں کبھی کبھی اس کا جلوہ بڑی چمک دمک سے نظر آتا ہے، بلکہ بعض چیزوں میں کبھی کبھی اس کا جلوہ بڑی چمک دمک سے نظر آتا ہے۔ نمبر 6، ورق کے خواص میں ایک یہ بھی ہے، ورق کے خواص میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر وہ ایک شے میں زیادہ اور دوسرے میں کم ہو اور وہ دونوں چیزیں متصل ہو جائیں، ورق کے خواص میں ایک یہ بھی ہے کہ اگر وہ ایک شے میں زیادہ اور دوسرے میں کم ہو اور وہ دونوں چیزیں متصل ہو جائیں تو فوراً ایک میں سے نکل کر وہ دوسری میں داخل ہوتی ہیں، تو فوراً ایک میں سے نکل کر وہ دوسری میں داخل ہوتی ہیں، تاکہ دونوں چشموں میں ایک کی مقدار مساوی ہو جائے، تاکہ دونوں چشموں میں ایک کی مقدار مساوی ہو جائے۔ جب اس کی موج رواں ہوتی ہے تو ایک چیز سے دوسری میں سرایت کرتی ہے، اس وقت ایک تیز روشنی اور مہیب آواز پیدا ہوتی ہے، نمبر 7، دو ایسے بادل جن میں برق کم و بیش ہو جب قریب ہوتے ہیں تو تم چمک اور کڑک معلوم کرتے ہو، جس وقت بجلی اوپر سے زمین کی کسی چیز یا زمین کی چیز سے بادلوں میں جاتی ہے۔ جس وقت بجلی عنبر سے زمین کی کسی چیز میں یا زمین کی چیزوں سے بادل میں جاتی ہے تو یہی تماشا اس وقت بھی ظہور میں آتا ہے۔ نمبر 8، اس قوت کی خاصیتیں زیادہ 83 صدی میں دریافت ہوئی ہیں۔ اور ان کے معلوم ہو جانے سے چند ایسے مفید اختراعات ہوئی ہیں جو انسان کے لیے بغایت کارآمد ہیں۔ تاربریکی کا شاہجال ضباب دنیا کے اکثر حصوں میں پھیلا ہوا ہے اور جن کے ذریعے سے دم دم کی خبریں دور دراز ملکوں کی معلوم ہو جاتی ہیں، وہ اسی قوت کی برکت سے ظہور ہیں۔ نمبر 9، ایک اور آلہ ایجاد ہوا ہے جس کی
وساطت سے سینکڑوں کوس تک آواز پہنچ جاتی ہے جس کی وساطت سے سینکڑوں کوس تک آواز پہنچ جاتی ہے اور باہم بات چیت ہو سکتی ہے اور آلہ ہے جس کے وسیلے سے آدمی کے الفاظ بجنشا محفوظ رہتے ہیں چاہو اس میں وہی بات سن لو جو برسوں پہلے کہی گئی تھی بعض بیماریوں کو معالجہ میں بھی قوت ورکی سے کام لیا جاتا ہے نمبر 10 غرض قدرتی خزانے انہی معمولی چیزوں میں دبے پڑے ہیں جس قدر انسان ان سے قوت و شعور حاصل کرتا ہے اسی قدر فیض و فائدہ اٹھاتا ہے